اس نے किक मार के स्कूटर को स्टार्ट किया, लेकिन अब ये नौकरी अपने बस की नहीं। मैंने इस पर लानत भेज दी है और बस अब हैरियत के साथ इस्तीफा मंजूर हो जाए। फिर वही हमाकत की बात। मैंने पीछे बैठ के कहा, तुम इस्तीफा वापस लोगे और नहीं लोगे तो शर्त लगा लो कि मंजूर नहीं होगा। थाना अगर गंदी जगह है तो इसे छोड़ दो, हेडक्वार्टर में रहो, वहाँ साफ सुथरा काम है। बस मैं ये नौकरी करना ही नहीं चाहता। शेख ने बिगड़ के कहा, मैं मोहताज नहीं हूँ, मेरे पास सब कुछ है। ये सब कुछ तो इस वक्त भी था जब तुमने पुलिस का महकमा ज्वाइन किया था। मैंने कहा, क्या वो जज्बा इतना कमजोर था? कानून के जरिए खिदमत हल्क करने का वो महज जज्बाती फैसला था जिसने तुम्हें बिजनेस करने, मुकाबले का इम्तिहान देने या घर बैठकर खाने की बजाय पुलिस की मुलाजमत इख्तियार करने पर मजबूर किया था? वो तो ठीक है, लेकिन मैंने यहाँ आके देख लिया किसी को मेरे जज्बे की जरूरत नहीं। गलत। बेशक तुम्हें माहौल गलत मिला, मगर ये मत कहो कि तुम्हारे जज्बे की कदर करने वाला कोई नहीं। मैंने कहा, एक तो मैं हूँ और मैं अकेला ही नहीं, वो सब है जो मेरे साथ हैं और तुम्हें जानते हैं। तुम्हारे घर वाले भी इनमें शामिल हैं। अंकल रिजवी जैसे भी पुलिस में हैं। इनकी जगह कौन लेगा अगर तुम जैसे हिम्मत हार के निकल जाएंगे? तुम्हारा तजुर्बा अभी बहुत कम है। आहिस्ता आहिस्ता तुम्हें मालूम हो जाएगा कि अपने मिशन में तुम अकेले नहीं, तुम्हारे महकमे में भी तुम्हारे साथ बहुत है। क्या कहा है वो शायर ने कि तंदिए बादे मुखालिफ से ना घबराए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। तो मिस्टर उकाब, एक दिन तुम्हें आईजी वगैरह बनना है और इस पूरे महकमे से हर हशमतान को खारिज करना है। खुद खारिज हो गए तो यहाँ राज करेंगे हशमतान। नुकसान होगा मुल्को कौम का और पब्लिक का कि गुल गए गुलशन गए, कद्दू करेले रह गए। शेख हंस पड़ा, कहा, इंजीनियरिंग के पेशे में घुस गया तू। वकील होता तो सबका बाजा बजा देता। तेरी दलील के आगे किसी की मुंतिक ना चलती और सजा न मुद्दई को मिलती न मुल्जिम को मिलती। वकील साहब दोनों तरफ से पिटते। मैंने कहा, इस वक्त रात के 3 बजे हैं। शेख ने कहा, मजंग जाके किसी का दरवाजा बजाना और इस आदमी जरदाद का घर तलाश करना बहुत गलत बात होगी। किसी को सोते से उठा के बुरी खबर सुनाई जाए तो शौक बहुत ज्यादा होता है। यही मैं भी सोच रहा था कि वहाँ सुबह होने से पहले नहीं जाना चाहिए। मैंने कहा, ऐसा करते हैं तू जा अपने थाने, गश्त के लिए निकला था ना, इसलिए रात भर गायब रहना अच्छा नहीं। वहाँ तू मामूल के मुताबिक ड्यूटी पूरी कर, किसी किस्म की परेशानी के बगैर। हवालात में एक कैदी मर गया था, लाश तूने अस्पताल की एम्बुलेंस में भेज दी जो रोजनामचे के अंदराजात के मुताबिक उस्ताद पेड्रो की लाश थी और इसे शनाख्त करने वाले बहुत हैं। बज़ाहिर इसे दिल का दौरा पड़ा था, लेकिन पोस्टमार्टम होगा तो हकीकत सामने आ जाएगी। अब उस्ताद पेड्रो की लाश ही ना मिली तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट कैसी और लाश कहाँ गई, ये तेरी जिम्मेदारी नहीं। इस सिपाही से भी कुछ कहने की जरूरत नहीं जो एम्बुलेंस में लाश के साथ गया था। वो हल्फिया बयान देगा कि लाश इसने अस्पताल वालों के हवाले की थी और इसका जो हुलिया बयान करेगा वो भी इसके यकीन के मुताबिक गलत नहीं होगा। मैं जाता हूँ अपने घर। सुबह जब तू ड्यूटी खत्म करके घर पहुँचेगा तो मैं भी आ जाऊंगा। ठीक है, नाश्ता हमारे साथ करना, शेख ने कहा। इसके बाद हम जरदाद के घर चलेंगे। मेरा इरादा था कि 8 बजे इस्लामाबाद चला जाऊं। मैंने कहा, 200-250 रुपए कम नहीं थे, मगर मैं 1000 एहतियातन साथ ले जाने के चक्कर में पड़ गया और अब मुझे कल दोपहर से पहले रवानगी मुश्किल नजर आती है। मैं तेरे पास ना आता तो इस वक्त पिंडी में होता। अच्छी सजा मिली है एहतियात पसंदी की। कुदरत का कोई काम मसलहत से खाली नहीं होता। शेख ने कहा, ये एहतियात पसंदी मेरे तो काम आई, मैं अकेला होता तो न जाने क्या होता। मेरा दिमाग काम ही नहीं कर रहा था। तूने मेरा इत्तेमाद बहाल रखा। स्कूटर का रुख अब मेरे घर की तरफ था। मोहसिन के साथ मेरी जहनी कैफियत भी यही होती है। मैंने कहा, 1 अकेला और 2 11, और मुझे तो लगता है कि अब हम 111 हो गए हैं। ये सब खुदा की मेहरबानी है कि जितने दुश्मनों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं और इनके अज़ाइम पहले से ज्यादा खतरनाक होने लगे हैं, इतने ही मेरे दोस्त और मददगार बढ़ते जा रहे हैं। जब मैं लंदन में था तो मेरे साथ सिर्फ मोहसिन था। यहाँ पहुंचा तो बिल्कुल अकेला था। एक बाप था, वो भी नहीं मिला। मगर इस दिन के बाद से आज तक क्या हुआ, शिकारी जाल पर जाल फैलाते गए और मैं बचकर निकलता गया। यहाँ तक कि मुझ में इतना हौसला और एतमाद आ गया कि मैं खुद शिकारी बन गया और मैं गुजरे हुए वक्त को देखता हूँ तो मुझे अपनी कामयाबियों पर फख्र क्या गरूर महसूस होता है।
لیکن میں غرور سے توبہ کرتا ہوں۔ یہ سب تائید عزتی ہے کہ آج دشمن بھی مجھ سے اتنے ہی خوفزدہ ہیں جتنا کل میں ان سے تھا۔ آج میرے ساتھ صرف محسن ہی نہیں، رابعہ ہے اور شہلا ہے اور منظر ہے، تو ہے اور تیرے گھر والے ہیں، استاد ٹیڈی ہے۔ یہ سب لوگ اجنبی تھے۔ جب میں نے پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھا تھا تو ان میں سے کسی کو نہیں جانتا تھا۔ رابعہ اور منظر بچپن کے ساتھی ضرور ہیں، لیکن ہمیں ایک دوسرے کے بارے میں یہ بھی علم نہ تھا کہ کون زندہ ہے اور کون مر گیا ہے۔ میں انکل رضوی اور شیروانی صاحب سے ضرور واقف تھا، مگر اس کے بعد مجھے کتنے سہارے ملے، کتنے قابل اعتماد اور کتنے حوصلہ دینے والے اور بے غرض، کتنے مخلص دوست ملے، کتنے سچ بولنے والے ملے اور کتنے بدخواہ کیفر کردار کو پہنچے، کتنے دشمن کم ہوئے۔ کم سے کم 3 افراد کا نام میں پورے وثوق کے ساتھ لے سکتا ہوں کہ میرا وجود ان کی نظر میں کانٹے کی طرح کھٹکتا تھا اور وہ اس کانٹے کو نکال پھینکنا چاہتے تھے، مگر کسی کے چاہنے سے کچھ ہوتا تو سب کے دشمن مر گئے ہوتے اور دنیا روز اول کی طرح غیر آباد ہوتی، یا اس میں صرف جانور ہوتے، کیونکہ آدمی کا دشمن تو صرف آدمی ہی رہا ہے۔ چراغ دین، ڈی سلوا اور میر محمد نے کیا چاہا تھا اور خود ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اسکوٹر نہر کے پل سے مڑا تو میں نے موقع پاتے ہی زرداد کے کپڑے اور اس کی وگ کا بنڈل پانی میں پھینک دیا۔ پھر رات کے 3 بجنے کی اطلاع کسی گھر کے وال کلاک نے بہت دور سے دی اور شیخ نے اسکوٹر روک کر مجھے گھر کے دروازے پر اتارا۔ میں اس وقت تک دیکھتا رہا جب تک کہ اس کی سرخ ٹیل لائٹ نظر آتی رہی۔ پھر میں نے گیٹ کو اندر ہاتھ ڈال کے کھولنا چاہا، مگر اس کے پٹ خود بخود پیچھے ہو گئے۔ مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ میں گیٹ کو اندر سے مقفل کر کے اوپر سے باہر کود گیا تھا، لیکن اب وہ تالا ہی غائب تھا۔ بے اختیار میں پیچھے ہٹا اور دیوار کے سائے میں چلتا ہوا گیٹ سے دور ہوتا گیا۔ میں نے احتیاطاً وہ بھرا ہوا ریوالور بھی نکال لیا تھا جو میں نے جاتے ہوئے اپنے ساتھ رکھ لیا تھا۔ آخری کونے پر جہاں 7 والی کوٹھی کا گیٹ تھا، میں نے دیوار کے اوپر سے جھانک کر دیکھا۔ بظاہر اندر کسی قسم کی گڑبڑ نظر نہیں آتی تھی۔ سب کھڑکیاں اور دروازے بند تھے اور کمروں میں مکمل اندھیرا غالب تھا۔ سکندر صاحب، کسی نے دبی دبی سرگوشی میں مجھے پکارا اور میں نے اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ کے دیکھنے کی کوشش کی۔ پھر وہ درختوں کے پیچھے سے نکلا اور دیوار کے ساتھ ساتھ لگی ہوئی سرسبز باڑ کے پیچھے رہ کر سرکتا ہوا آگے بڑھا۔ دیوار اور باڑ کے درمیان جگہ نہ ہونے کے برابر تھی، چنانچہ اس کی پشت یقیناً دیوار سے چھل گئی ہوگی اور سامنے سے کٹی ہوئی شاخوں کے نوکیلے کناروں سے اس کے جسم پر خراشیں آئی ہوں گی۔ اس کی حرکت سے ہاسی سرسراہٹ بھی پیدا ہو رہی تھی، چنانچہ وہ بہت آہستہ آہستہ میری طرف بڑھ رہا تھا۔ میں دیوار پر سے اندر اتر گیا کیونکہ میں نے استاد ٹیڈی کو پہچان لیا تھا۔ میں 2 دیواروں کے سنگم پر کونے میں دبکا کھڑا رہا اور استاد ٹیڈی کے پراسرار رویے کے اسباب پر غور کرتا رہا۔ اس نے ضرور کوئی ایسی بات نوٹ کی تھی کہ وہ چھپا کھڑا تھا اور نگرانی کے علاوہ اس کا مقصد مجھے کسی خطرے سے بروقت خبردار کرنا تھا۔ کیا بات ہے استاد؟ میں نے ٹیڈی کے قریب آتے ہی آہستہ سے پوچھا۔ آپ نے اچھا کیا سیدھے اندر نہیں گئے، وہ منہ پر انگلی رکھ کے بولا۔ میں نے اسی لیے تالا کھول لیا تھا۔ تالا تم نے کھولا تھا؟ میں نے تعجب سے کہا۔ کیسے؟ قسم مولا کے سکندر صاحب، ایسے ہی تو ہم استاد نہیں ہو گئے، وہ بولا۔ بس آپ کی دعا سے جب تک ضرورت نہ پڑے ہاتھ کی صفائی نہیں دکھاتے۔ یہ تو سیدھا سادہ تالا تھا، علی گڑھ والا۔ کبھی کوئی تجوری کھولنی ہو تو بتانا۔ تم نے بڑی عقل مندی کا ثبوت دیا اس وقت، میں نے کہا۔ میں واقعی تالے کو غائب پا کے کھٹک گیا تھا۔ میں دروازے کے پاس انتظار نہیں کر سکتا تھا، وہ مجھے صاف دیکھ لیتے۔ ٹیڈی نے کہا۔ اس کی نظر بے اختیار گھر کی طرف گئی۔ وہ کون؟ میں نے کہا۔ اندر کوئی ہے کیا؟ ٹیڈی نے اقرار میں سر ہلایا۔ میرا خیال ہے کم سے کم 3 آدمی ہیں۔ ٹیڈی بولا۔ ایک ایک کر کے آئے تھے، میں نے دیکھ لیا ہے کہ پیچھے ایک کھڑکی کا شیشہ غائب ہے، اندھیرے میں پتہ نہیں چلتا، اندر سے پردے بھی برابر ہیں، لیکن وہی ایک کھڑکی کھلی ہوئی ہے، تینوں اسی راستے سے اندر گئے ہوں گے۔ تم نے کسی کو پہچانا؟ میں نے پوچھا۔ نہیں جی، وہ بہت دور تھے، ٹیڈی نے کہا۔ اس اندھیرے میں آپ نے آواز سن کے ہی مجھے پہچانا ہوگا، مجھے ڈر تھا اسی بات کا، میں نے کہا۔ اور میں گھر سے تو نکل گیا تھا کہ آج رات یہاں نہیں رہوں گا، اسلام آباد چلا جاؤں گا، لیکن واپس آنا پڑ گیا۔ اب کیا ہم صبح تک اسی جگہ چھپے کھڑے رہیں گے؟ اگر کچھ کرنا ہے اپنے سکندر صاحب تو بس یہی وقت ہے۔ ٹیڈی مونچھوں پر تاؤ دے کر بولا۔ اندھیرے میں ہم بھی اندر جا سکتے ہیں اور ان کو دبوچ سکتے ہیں، ورنہ ان کا کیا ہے، وہ صبح ہونے کے بعد بھی اندر بیٹھے رہے۔
हाँ, अंदर इनके लिए खतरे की कोई बात नहीं, मैंने तस्लीम किया। वो अच्छी तरह जानते होंगे कि सिवाय मेरे फिलहाल किसी के घर आने का कोई इम्कान नहीं, और मैं कब तक नहीं आऊँगा वो इंतजार कर सकते हैं। अंदर इनकी जरूरत का हर सामान है, खाने पीने का और आराम करने का, जल्दी की कोई जरूरत नहीं। लेकिन हम तो सुबह की रोशनी फैलते ही साफ नजर आ जाएंगे, टेडी ने मुस्तरब लहजे में कहा। क्यों आए हैं ये लोग जी? उस्ताद भोले, मैंने कहा। चोर होते तो मायूस होकर लौट चुके होते, अब तक जो बैठे हैं सिर्फ सिकंदर वक्त के मुंतजिर हैं। फिर बताएं आप, अंदर जाके भुरता बना दूं इनका? कसम मौला की, गाजर मूली है सुसरे। इसने डब से खंजर निकाल लिया। बस बस, इतना गुस्सा ठीक नहीं, चालाक दुश्मन का मुकाबला ताकत से नहीं किया जा सकता। हमारी सोहबत में रह के अभी तक तुमने इतना भी नहीं समझा। मैंने कहा, ये खंजर रख लो, जहाँ तक मेरा ख्याल है ये लोग तुम्हें नहीं पहचानते होंगे, लेकिन मेरा ख्याल गलत भी हो सकता है उस्ताद। आप बोले जी, करना क्या है? टेडी के जज्बाए शुजाअत में खंजर रख लेने के बावजूद कमी नहीं आई थी। तुम ये करो कि इत्मीनान से होशियार खबरदार की सदा लगाते अंदर जाओ, मैंने कहा, यूं जैसे तुम इस इलाके के चौकीदार हो। अंदर वो यकीनन परेशान और हैरान होंगे कि चौकीदार अंदर क्यों आया, लेकिन समझेंगे यही कि एसपी का घर है। वो जाते वक्त चौकीदार को बतौर खास घर का ख्याल रखने का कह गए होंगे। चौकीदार अब दूसरे घरों का ख्याल रखे ना रखे, इस घर की तरफ से गाफिल नहीं होगा। तुम सामने से शुरू करो, हर दरवाजे को ठोक बजा के और हिला जुला के देखो। जैसे जैसे तुम इस खिड़की की तरफ बढ़ोगे, इनकी तशवीश में इजाफा होगा। वो अंदर से कुंडी लगाएंगे और इंतजार करेंगे कि तुम चेकिंग से मुतमईन होके दफा हो जाओ, और तुम बिल्कुल यही करना, यानी अगली खिड़की या दरवाजा देख के इसी तरह सदा देते निकल जाना। इस वक्त तक मैं खिड़की के ऐन नीचे पहुंच जाऊंगा। मुझे उम्मीद है कि तुम्हारे जाते ही कोई खिड़की फिर खोलेगा और अपने इत्मीनान के लिए सर निकाल के देखेगा। इसके बाद मैं संभाल लूंगा। मैं भी चक्कर लगा के फिर पीछे पहुंच जाऊंगा। टेडी ने मेरी स्कीम से इत्तफाक किया। कसम मौला की, दोनों मिलकर इनका भुड़ता बना देंगे। इनकी तो, इसने कहा और दीवार पर से बाहर कूद गया। सूरत हाल की संगीनी के बावजूद मुझे हंसी आई। उस्ताद टेडी के लिए शायद ये अमली आजमाइश का पहला मौका होगा। अब तक तो इसने मौला की कस्में खाने और सारी दुनिया का भुरता बना देने के जुबानी अज़ाइम का इजहार करने के सिवा कुछ नहीं किया था। चंद मिनट बाद मैंने उस्ताद टेडी की दुबंग आवाज सुनी, जो ऊंचा बोलने की वजह से पतली और किसी हद तक मुज़हिका हेज हो गई थी। वो बड़े सुर में सदा लगा रहा था और यूं लगता था कि जागते रहो, होशियार रहो और खबरदार रहो कि बोल गा रहा है। असल चौकीदार की आवाज में जो करख्तगी और करारापन होता है और जो हर रात सदा लगाने की मश्क से आता है, वो टेडी की आवाज में मफकूद था, लेकिन इस फर्क को सिर्फ मैं ही महसूस कर रहा था। दोबारा वो अपनी सुरीली आवाज में चिल्ला के खंखारा और कोठी के अंदर दाखिल हुआ। इसने पूरे इत्मीनान के साथ सामने के दरवाजे हिला के, बल्कि झंझोड़ कर देखे। जब वो पीछे की तरफ बढ़ा तो मैं झाड़ियों से तीर की तरह निकला। मुझे यकीन था कि अब जो लोग अंदर होंगे गैर शऊरी तौर पर इस खिड़की की तरफ लपके होंगे जिसमें से वो अंदर गए थे, चुनाचे वो मुझे नहीं देख सकेंगे। टेडी दाई तरफ से घूमकर गया था, मैं बाई तरफ से गया। मोर काटते ही मैं इतना नीचे झुक गया कि मुझे चारों हाथों पैरों पर आहट किए बगैर किसी जानवर की तरह दौड़ना पड़ा। मैंने टेडी को सामने से आते देखा और इससे चंद सेकंड कबल टूटे हुए शीशे वाली खिड़की के नीचे पहुंच गया। मेरे कानों ने वाजिया तौर पर अंदर से चुटखनी के चढ़ाए जाने की आवाज हल्के से सुनी। मैं दीवार से चिपका हुआ, सांस रोके, चौखट के ऐन नीचे इस चीते की तरह बैठा रहा जो शिकार पर जिस्त लगाने के लिए तैयार हो। टेडी ने इस खिड़की को भी थोड़ा सा हिलाया और अगली खिड़की पर चला गया। इसके बाद एक दरवाजा था, फिर आखिरी खिड़की और तकरीबन मोड़ के पास स्टोर का दरवाजा। टेडी ने सदा लगाई और घूम गया। अब मैं बिल्कुल तैयार था क्योंकि टेडी दूसरी तरफ के खिड़की दरवाजे चेक कर रहा था जिधर से मैं आया था, और अब किसी भी लम्हे कोई खिड़की खोल के झांक सकता था। अचानक मेरे कानों ने चटनी खोले जाने की हल्की सी आवाज सुनी। मैं चौकन्ना हो गया था। सर उठा के देखने पर मुझे एक साया सा दिखाई दिया जो खिड़की के चौखट्टे से बाहर निकला हुआ था। चला गया, किसी ने सरगोशी में कहा। मैं बिजली की तरह उठा और मेरे हाथों ने हल्का बना के बाहर झांकने वाले की गर्दन को शिकंजे की तरह कस लिया। फिर मैंने आगे की तरफ झटका दिया और वो खिड़की से सीधा बाहर आया। ये हमला इतना गैर मुतवक्को था कि वो अपने दिफा में कुछ न कर सका। इसके हल्क से ऊक की आवाज निकली।
میں نے دھوبی پٹکنے کے انداز میں اس کو کندھے پر سے گزار کے زمین پر دے مارا، لیکن وہ بلا کا پھرتیلا آدمی تھا کہ گرتے ہی اس نے کلاوازی کھائی اور پلک جھپکتے میں اٹھ کر میرے مقابل آ گیا۔ مجھے معلوم تھا وہ اکیلا نہیں ہے، اس نے چوکیدار کے چلے جانے کے بعد کسی سے بات کی تھی، اور خود ٹیڈی کا اندازہ بھی یہی تھا کہ اندر 2 یا 3 آدمی موجود ہیں، چنانچہ میں دوسروں کی طرف سے بھی غافل نہ تھا۔ میں نے تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر اپنے حریف کو سامنے آنے کی دعوت دی۔ میرا مقصد تو کھڑکی سے دور ہو جانا تھا تاکہ پیچھے سے مجھے کوئی دبوچ نہ لے۔ اس نے اپنے بھاری بھرکم وجود پر انحصار کرتے ہوئے خود کو مجھ پر پھینک دیا اور سخت تناڑی پن کا ثبوت دیا۔ میں اچھل کر ایک طرف ہو گیا اور وہ اپنے ہی زور میں منہ کے بل گرا۔ اگر وہ مجھ سے ٹکرا جاتا تو یقیناً دیوار سے تصادم میں میرا جسم پتے کی طرح چپٹا ہو جاتا۔ خود ہی سے امید ہوگی کہ میں جوابی حملے کے لیے تیار نہ ملوں گا، کیونکہ وہ کسی دبا کے چھوڑ دیے جانے والے سپرنگ کی طرح میری طرف آیا تھا۔ دوسری بار منہ کے بل گرنے سے اس کی ہڈی پسلی ایک ہو جانا چاہیے تھی، مگر وہ اتنی ہی مستعدی سے پھر اٹھ کھڑا ہوا اور اٹھتے اٹھتے اس نے میرے گھٹنے پر ہاتھ مارا۔ ایک لمحے کے لیے تو مجھے یوں لگا جیسے گھٹنے کے اوپر کی گول اور نرم ہڈی ہی ٹوٹ گئی ہے۔ درد کی لہر سے میری آنکھوں کے سامنے اندھیرے میں جگنوں سے جھلملانے لگے اور میرے وجود کی عمارت کو سہارا دینے والا ایک ستون ہلنے لگا۔ میں نے دوسری لات گھما کے اس کے پیٹ پر ماری۔ وہ ضرب کی شدت سے بے اختیار دوہرا ہوا اور میں نے اسی پیر کو اٹھا کے گھٹنا مارا جو اس کی ٹھوڑی کے نیچے لگا۔ وہ پیچھے الٹ گیا۔ اسی وقت میں نے ٹیڈی کو دوڑ کر آتے دیکھا۔ وہ یوں چھرا لہراتا ہوا آ رہا تھا جیسے اس کے ہار میں شمشیریں بے نیام ہیں اور وہ کسی لشکر کی کمان کر رہا ہے جو غنیم کو تہہ تیغ کرنے کے لیے جوش سے نعرے لگاتا، گھوڑے دوڑاتا، میدان کار راز کی جانب بڑھ رہا ہو۔ قسم مولا کی آج کوئی سالہ بچ کر نہیں جا سکتا، اس نے قریب آ کے ببانگے دوہل کہا، لیکن دشمن کے اس مورچے یا کمی گاہ کو بھول گیا جس کے سامنے ابھی تک میری ایک حریف سے دست بس جنگ چل رہی تھی۔ کھڑکی میں سے ہاتھ نکال کے کسی نے اس کے سر پر ٹن سے کوئی چیز ماری۔ مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ وہ پیتل کی ایک منکش تھالی تھی جو دیوار پر ڈیکوریشن پیس کے طور پر استعمال ہو رہی تھی۔ استاد ٹیڈی کے حلق سے عجیب سی آواز نکلی اور تھالی کے میوزیکل گونج کے ساتھ ہی وہ بھت سے نیچے گرا اور بالکل ساکت ہو گیا۔ مجھے بے ساختہ میاں خوجی اور ان کی وہ شہرہ آفاق کرولی یاد آئی جو وقت ضرورت اسی طرح ان کے بلند بانگ دعووں کو باطل کر دیتی تھی۔ استاد ٹیڈی کا خنجر بھی کام نہ آیا تھا اور اس کے ہاتھ سے چھوٹ کے دور جا پڑا تھا۔ میں فوراً اس کی طرف جھپٹا۔ اسی وقت کھڑکی سے آنے والی سرچ لائٹ جیسی تیز اندھا کر دینے والی روشنی میرے منہ پر پڑی۔ بس کسی نے بھاری بیٹھی ہوئی آواز میں کہا، میرے ہاتھ میں ریوالور ہے، ہاتھ اوپر اٹھا کے کھڑے ہو جاؤ، بالکل سیدھے۔ میں نے تعمیل کی اور خنجر کا خیال چھوڑ کے اپنی جگہ پر ساکت ہو گیا۔ وہ شخص جو میرے مقابلے پر اترا تھا، بلکہ جسے خود میں نے مقابلے پر گھسیٹ لیا تھا، اب احمقوں کی طرح آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا اور اپنا سر سے ہلا رہا تھا۔ ٹارچ کی روشنی اس کے چہرے پر پڑی تو میں نے اس کی طرف غور سے دیکھا۔ وہ میرے لیے اجنبی تھا اور کسی سانڈ کی طرح مضبوط جسم کا مالک تھا۔ اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو اتنے مقابلے کے بعد چت ہو جاتا، لیکن وہ سخت جان بھی تھا اور کچھ لڑنے بڑھنے کا ماہر بھی۔